नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिल करीम अम्मा बाद अन अबी उमामता रज़ियल्लाहु अन्हु अनिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल मन क़ाम लैलतिल ईदैनि मुहतसिबन लम यमुत क़ल्बुहु यौम तमूतुल क़ुलूब। रवाहु इब्न माजा। हज़रत अबू उमामा रज़ियल्लाहु अन्हु से मरवी है कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स ने दोनों ईदों यानी ईद उल फित्र और ईद उल अज़हा की रातों को सवाब का यकीन रखते हुए ज़िंदा रखा तो उसका दिल उस दिन न मरेगा जिस दिन लोगों के दिल मुर्दा हो जाएंगे। मेरे मोहतरम अज़ीज़ साथियों, भाइयों, बुज़ुर्गों, आज के दर्स कुरान का उन्वान है बरक़ात ईद और 6 रोज़ों का फ़लसफ़ा। बदियुज़ ज़मान फ़ी दुरूसी रमज़ान के तहत यकम रमज़ान से और आज 28 और 29 रमज़ान तक रोज़ाना दुरूस का सिलसिला जारी रहा और आज हम ये बरक़ात ईद और 6 रोज़ों के हवाले से गुफ्तगू करेंगे। ये जो खुतबा में मैंने हदीस पढ़ी है कि उसका दिल ज़िंदा रहेगा, तो इसका मतलब ये है कि वो ईद उल फितर और ईद उल अज़हा की शब को ज़िंदा रखने का मतलब इन रातों को इबादत इलाही में वो गुजारे, ज़िक्र, तस्बीह, नवाफिल, दुआ, तहज्जुद इनका वो एहतमाम करे तो गोया उसका दिल ज़िंदा रहेगा उस दिन जिस दिन तमाम लोगों के दिल मुर्दा हो जाएंगे। फिर 5 मुबारक रातें हैं। हज़रत मुआज़ इब्न जबल रज़ियल्लाहु अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स ने ज़िक्र इबादत के ज़रिए 5 रातें ज़िंदा रखीं उसके लिए जन्नत वाजिब हो गई। वो 5 रातें ये हैं: 8 ज़िलहिज्जा की रात, अरफा की रात, बकरा ईद की रात, ईद उल फितर की रात और 15वीं शाबान की रात। और दूसरी रवायत में है कि जो इन रातों में वो ज़िंदा रखा जिन्होंने इस रात को यानी कि ज़िक्र इबादत की, तो अगर उनके गुनाह समंदर के जाग के बराबर भी हुए तो अल्लाह ताला उन गुनाहों को माफ़ फरमा देंगे। तो इतना ज़्यादा फजीलत, तो लिहाजा हम ज़रूर एहतमाम फरमाएँ इन रातों के अंदर जागने का। फिर ईद का एक ख़ास वजीफ़ा है। आप अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि जिसने ईद के दिन 300 मरतबा ये दुरूद पढ़ा, सुबह ये विर्द पढ़ा, सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही, जिसने ये विर्द 300 मरतबा पढ़ा यानी फजर की नमाज के बाद सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही सिर्फ इतना उसने पढ़ के इसका सवाब तमाम मुसलमान मुर्दों को बख्श दिया तो हर कब्र में 1000 नूर दाखिल होगा और जब ये आदमी फौत होगा तो अल्लाह ताला इसकी कब्र में भी 1000 नूर दाखिल करेगा। लिहाजा इसका इत्मीनान हो। एक हमारे यहाँ ये बात चलती है कि ईद कार्ड हमारे यहाँ छुपवा कर वो तकसीम किए जाते हैं। ये अल्लाह के बागियों की नकल है, अल्लाह के जो नाफरमान हैं उनकी नकल है। लिहाजा इससे बचा जाए, इससे परहेज़ किया जाए। शब ईद की नाकदरी यूँ की जाती है इसके अलावा कि जो ही चांद रात आती है तो हम मुख्तलिफ बाज़ारों में निकल जाते हैं, गाने और फिल्में और ड्रामे देखते हैं। हालांकि ये तो इतनी बाबरकत रात होती है, सारा महीना मज़दूर ने मज़दूरी की, ये रात तो मज़दूरी लेने की रात है, लेकिन हम नाकदरी में गुजार देते हैं और इसको लाभ व लहम में गुजार देते हैं। अल्लाह ताला हमें सही समझ नसीब फरमाए।
اب 6 جو شوال کے روزے ہیں ان کا کیا فلسفہ ہے؟ تو صحیح مسلم، ابو داود، ترمذی اور ابن ماجہ کی یہ روایت ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ من صام رمضان ثم اتبعہ ستا من شوال کان کصوم الدہر او کما قال علیہ الصلوۃ والسلام، جو شخص رمضان کے روزے رکھنے کے بعد 6 روزے شوال میں رکھے تو گویا اس نے ہمیشہ روزے رکھے۔ اتنی زیادہ فضیلت۔ اس کے ساتھ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ آپ یہ روایت نقل کرتے ہیں کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جس نے رمضان کے روزے رکھے اور اس کے بعد شوال کے بھی 6 روزے رکھے، وہ اپنے گناہوں سے ایسے پاک ہو گیا جیسے ماں کے پیٹ سے پیدا ہونے کے بعد، جیسے ابھی ماں کے پیٹ سے آیا ہے۔ تو یہ طبرانی کی روایت ہے، لہذا ہم ان کا بھی اہتمام فرمائیں 6 روزوں کا۔ پھر یہ شوال کے جو 6 روزوں کا فلسفہ ہے، یہ ہے کہ اس کے بارے میں فتح الملہم میں مولانا علامہ شبیر احمد عثمانی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اس میں یہ راز ہے کہ یہ روزے ایسے ہیں جیسے فرض نمازوں میں سنتوں کا درجہ ہے، جن کی وجہ سے لوگوں کو بہت زیادہ فائدہ ہوتا ہے۔ جیسے اصل نماز کے اندر کوئی چیز کمی رہ جائے تو وہ سنتوں سے، نوافل سے پوری کی جاتی ہے، ایسے ہی فرض روزوں میں کوئی کمی کوتاہی رہ گئی تو ان 6 روزوں سے وہ جو کمی کوتاہی ہے وہ پوری کی جاتی ہے، لہذا روزے ضرور رکھنے چاہیے۔ اس کے علاوہ یہ بات کہ شوال کے مسنون روزے متفرق رکھنے ہیں یا الگ الگ یا اکٹھے رکھنے ہیں، مسلسل 6 رکھ لے یا علیحدہ علیحدہ کر کے، یعنی 2 دن آج رکھ لیے پھر 3 دن کا ناگا ڈال کے۔ تو اس میں در مختار کی تحقیق یہ ہے کہ شوال کے یہ روزے متواتر رکھنا مذہب جو مختار ہے اس کے نزدیک تو بلا کراہیت جائز ہیں، البتہ متفرق رکھنا افضل اور بہتر ہے، یعنی 2 روزے رکھ لیے پھر 2-3 دن کا ناگا ہو پھر 2 روزے یوں کر کے۔ تو لہذا اس کا بھی اہتمام فرمائیں اور اس کو بھی ہم ضرور رکھیں۔ یہاں فتاوی دارالعلوم دیوبند کے اندر یہ بھی ایک غلط فہمی کو دور کیا گیا، اس کا ازالہ کیا گیا ہے کہ بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ جی اگلے ہی دن ہم شروع کریں گے فوراً اور یہی ضروری ہے۔ ضروری نہیں ہے، شوال کے پورے مہینے میں جب آپ چاہیں ان کو رکھ لیں، ضروری نہیں ہے کہ آپ ان کو پہلے ہی 6 دنوں کے اندر رکھیں۔ عید کے دوسرے دن سے آپ شروع کر سکتے ہیں، افضل یہی ہے کہ متفرق رکھے جائیں۔ اللہ تعالی ہمیں صحیح سمجھ نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔